अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। इस दौर में एक मसला बहुत ज़्यादा लोगों के जहन में आते रहता है। लोग इस बात पर डिस्कस करते रहते हैं कि निकाह किससे करना चाहिए, हमारी शादी किससे होनी चाहिए। अगर कोई लड़का किसी लड़की से मोहब्बत करे या कोई लड़की किसी लड़के से मोहब्बत करे तो क्या ये दोनों आपस में शादी नहीं कर सकते। लोगों के जहन में ये सवाल बहुत ज़्यादा आता है। देखें, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमाने आली शान है। सरकार दो आलम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम में से किसी शख्स को किसी से इश्क हो जाए, यानी मोहब्बत हो जाए, और फिर वो पाक बाज रहे यहां तक कि उस गम के अंदर वो मर जाए, तो अब ऐसे शख्स को शहीद कहा जाएगा। तो यहां से ये बात मालूम हुई कि हमारा जो दिल है ये किसी के जानिब माइल हो जाना हमारे इख्तियार में नहीं है। चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, ये हमारे इख्तियार में नहीं है। मिसाल के तौर पर लड़का या लड़की अपनी मर्जी से कहीं शादी का इजहार करते हैं कि हमें फलां की लड़की से निकाह करना है, हम वहाँ निकाह करना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो इस सूरत में माँ बाप को सबसे पहले ये समझना चाहिए कि ये कोई बुरी बात नहीं है। उस वक्त तक ऐसा करना गलत नहीं है जब तक वो शरीयत के खिलाफ कोई काम न किया हो। हाँ, अगर उसने शरीयत के खिलाफ कोई काम किया है तो फिर ऐसा करना गलत। अगर आपका बेटा या आपकी बेटी आपको ये कह रहे हैं कि हमें निकाह करना है और फलां से करना है, तो आप उनको समझाएं कि देखो बेटा, तुम्हारी बात सही है, लेकिन पहले हम इसकी तहकीक करेंगे, हम उनको जानेंगे कि वो लड़का या वो लड़की कैसी है। आप उनसे कहें कि जिसको तुम पसंद कर रहे हो उसकी हम तहकीक करेंगे, और जब तक हम तहकीक कर रहे हैं उस वक्त तक तुम बिल्कुल खामोश रहना। जब तक हम पता कर रहे हैं उनके बारे में, इस दरमियान न तुम उससे बात कर सकते हो और न तुम उनसे मुलाकात कर सकते हो। शरीयत ने जिन चीज़ों पर पाबंदी लगाई है उन सब चीज़ों से आप उन पर पाबंदी लगा दें, लेकिन ऐसा हरगिज़ न करें। अगर कोई लड़का आपके सामने आकर कह रहा है या कोई लड़की आपके सामने आकर कह रही है कि मैं फलां से रिश्ता करना चाहता हूँ, उसको मैं पसंद करता हूँ या पसंद करती हूँ, तो फ़ौरन आप गुस्से में आ जाएं और उनकी बात को बिल्कुल ठुकरा दें। ऐसा हरगिज़ न करें। अगर वो किसी से रिश्ता करना चाहते हैं तो ये फितरी तकाजा है, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली बीवी हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा अरब की मलका कहलाती थी, मलकतुल अरब थी। हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा को पाक बाज कहा जाता था कि ये पारसा खातून है, ये बहुत नेक औरत है, लेकिन उसके बावजूद हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह का खुद से इजहार फरमाया था। हुजूर से निकाह की ख्वाहिश खुद से वह जाहिर की थी। तो यहाँ से पता चला कि अगर कोई शख्स, कोई लड़का, कोई लड़की किसी से निकाह की ख्वाहिश का इजहार करे तो इससे माँ बाप को कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगर वो किसी गुनाह में मुब्तला नहीं है तो फिर इससे माँ बाप को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हाँ, शर्त है कि दोनों किसी भी गुनाह में मुब्तला न हो। अगर आपने पहली नज़र किसी को देखा और आपका दिल उधर माइल हो गया, उसके बाद फिर आप उनसे निकाह करना चाहते हैं, तो ये कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ये कोई गलत बात नहीं है, इसमें कोई मसला नहीं है। अपने बच्चों की इन बातों को वालिदैन को समझना चाहिए। अच्छा, सिक्के का ये तो एक पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि औलाद को भी समझना चाहिए कि अगर आपके माँ बाप किसी वजह से आपकी पसंद की शादी करने से वो मना कर रहे हैं, जहां आपने शादी का इजहार किया और आपके वालिदैन ने मना कर दिया, तो आप ये देखें कि इसकी वजह क्या है। हमारे वालिदैन ने जो मना कर दिया, क्या वजह है कि वालिदैन वहाँ हमारी शादी नहीं करना चाहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ ख़ानदानी सिस्टम चलता है कि ख़ानदान के अंदर ही निकाह करेंगे, इससे बाहर निकाह नहीं करेंगे। हालांकि बाहर निकाह करना शरई तौर पर जायज़ है, अगर वो ईमान वाले हैं और आपके ख़ानदान के नहीं हैं तब भी आप उनसे निकाह कर सकते हैं। लेकिन माँ बाप क्यों मना करते हैं, इसकी कुछ वजह होती है। इसकी वजह यह है कि आप जिस ख़ानदान में शादी करना चाहते हैं, हो सकता है कि उनकी आदतें, उनका रहन सहन, यानी उनके रहने सहने का तरीक़ा आपके ख़ानदान से नहीं मिलता है। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ ख़ानदान के अंदर ये बातें पाई जाती हैं कि वो घर में गंदगियाँ रखते हैं, झगड़े फसादात में वो ख़ानदान आगे रहता है। अब मिसाल के तौर पर अगर लड़का किसी ऐसी लड़की से निकाह करना चाहता है कि उसके ननिहाल वाले बहुत
بہت خطرناک ہے، گالی گلوچ والا خاندان ہے، ان کی عادتیں بری ہیں اور اس کے ماں باپ بھی لڑنے جھگڑنے والے ہیں، اور آپ اسی خاندان کے بارے میں اپنے ماں باپ سے کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں اسی خاندان کی اس لڑکی سے نکاح کروں گا ورنہ میں اپنے آپ کو جان سے مار دوں گا، دھمکیاں دے رہے ہیں، والدین کو بلیک میل کر رہے ہیں، تو یاد رکھیں آپ کا یہ رویہ بھی بالکل غلط ہے، ایسا ہرگز نہیں کر سکتے۔ اور خدا نخواستہ آپ کو اگر یہ لگ رہا ہے کہ آپ کے ماں باپ آپ کے دشمن ہیں اس لیے آپ کو منع کر رہے ہیں تو آپ سے بڑا بے وقوف دنیا میں کوئی نہیں، کیونکہ ماں باپ کسی کے دشمن نہیں ہوتے، وہ منع اس لیے کرتے ہیں کہ وہ آپ سے زیادہ تجربہ رکھتے ہیں، کیونکہ آپ کے ماں باپ آپ سے زیادہ آپ کی طرح عاشقوں کو تباہ و برباد ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔ وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر میں اپنے بیٹے کا رشتہ اس گھر میں کرتا ہوں تو 2 دن کے اندر طلاق بھی دے دے گا یا پھر ساری زندگی روتا رہے گا، اس لیے وہ ایسی جگہ میں نکاح کرنے سے منع کرتے ہیں۔ تو یہ بات بچوں کو بھی سمجھنی چاہیے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ کی مخالفت میں جا کر جب وہ لڑکا یا لڑکی نکاح کر لیتا ہے تو پھر ایسی جگہ میں تباہی ہوتی ہے، وہ لوگ برباد ہو جاتے ہیں۔ اس لیے دونوں طرف سے بیلنس کی بہت ضرورت ہے، اس لیے پسند کی شادی کے اندر والدین کی طرف سے اور اولاد کی طرف سے دونوں طرف سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ والدین اپنی اولاد کو یہ بھروسہ دلائے کہ اگر وہ لڑکا یا لڑکی ہمارے موافق پر ہوں گے، ان کی عادتیں اچھی ہوں گی، ان کی خصلتیں اچھی ہوں گی، تو پھر یقینی طور پر ہم تمہارا نکاح ان کے ساتھ کر دیں گے، ہم تمہاری شادی ان کے ساتھ کر دیں گے۔ اور ماں باپ کو بھی ایسا کرنا چاہیے کیونکہ یہ اسلام میں بالکل جائز ہے، اور اولاد کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی طرف سے اپنے ماں باپ کو یہ بھروسہ دلائیں کہ نہیں جو آپ کہیں گے وہی ہوگا۔ وہ اپنے والدین کو یہ بھروسہ دلائیں، یہ کہیں میں فلاں خاندان کی فلاں لڑکی کو پسند کرتا ہوں، آپ اس خاندان کے بارے میں جانیں، ان کی عادتوں کو دیکھیں، ان کے بارے میں سمجھیں، اگر وہ آپ کے موافق اتر جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ اگر ان کی عادتیں صحیح نہیں ہیں، ان کا طریقہ غلط ہے تو پھر ہم وہاں رشتہ نہیں کریں گے۔ یعنی آپ اپنے والدین کو یہ کہہ دیں کہ آپ کی بات ہی فائنل ہوگی، میں نے اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے، یہ بھی ایک اولاد کے اندر ہونی چاہیے، اپنی خواہش کا اظہار کر دیں اور پھر اپنے والدین کے اوپر چھوڑ دیں۔ کوئی لڑکا کسی لڑکی کو پسند کرتا ہے یا پھر کوئی لڑکی کسی لڑکے کو پسند کرتی ہے اور وہ اپنے ماں باپ کے سامنے اس چیز کا اظہار کرے تو یہ پسند کرنا، اس سے نکاح کرنا، نکاح کی خواہش رکھنا یہ کوئی غلط نہیں ہے۔ اگر شریعت کے خلاف کوئی کام نہیں پائی جا رہی ہے دونوں کے اندر تو ایسا کرنا بالکل درست ہے، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے۔ ہاں ماں باپ کے حساب سے اگر ماں باپ دیکھیں کہ اگر وہاں ان کا رشتہ کرنا درست ہے تو بالکل ماں باپ کو بھی چاہیے کہ ایسی جگہ میں بیٹے کی پسند کی جگہ میں یا بیٹی کی پسند کی جگہ میں رشتہ کر دیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ باتیں پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں احباب تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ کا کوئی اسلامی سوال ہو تو ہم سے ضرور پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب بالکل قرآن و حدیث کی روشنی میں ضرور دیا جائے گا۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں تاکہ مزید اسلامی مسائل کی مستند جانکاری حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔